हमने ये सुना है कि ओथ भी लिया गया है शायद कि बाहर नहीं आएंगी चीज़ें, लेकिन फिर भी किस बुनियाद पर अहलियत का अंदाज़ा किया गया होगा पार्लिमानी कमेटी में कि इस जज को चीफ जस्टिस बनाया जा सकता है, इस जज को नहीं बनाया जा सकता, यानी वो पैरामीटर्स क्या होंगे जिस पर डिबेट हुई होगी सारी? देखिए प्लीज, मैं ये जो इन कैमरा मीटिंग होती है उसमें हम जो है ना वो बाउंड होते हैं कि कोई चीज डिस्क्लोज ना करें जी। तो मेरा ख्याल है कि आप ना इस पे सवाल सर मैं ये नहीं कह रहा कि आप ये बताएं कि डिस्कशन क्या हुई है, छोड़ दीजिए ना, मैं किस वो क्या होती है तो इसी तरह से इनडायरेक्ट क्वेश्चन हो गए ना, वो नहीं बता सकता मैं। जिस चीज के लिए मैं पाबंद हूँ उसको मैं किस तरह से डिस्क्लोज करूंगा कि वो क्या होती है। चलिए, यानी हमें पैरामीटर्स भी हम नहीं जान सकते सर के? नहीं, मैं नहीं बता सकता इसको। ओके सर, ये बताइए कि जो आईनी बेंच है उसकी तरफ केसेस को रेफर करने के लिए आप चूंकि अब एक तरह से खुद आइन लिखने वालों में भी शामिल हो गए, तो ये जो एक डिबेट चल रही है कि अब जैसे आज वजारत पेट्रोलियम नेशनल रिसोर्स के 7 मुलाजिमीन की बहाली की दरख्वास्त थी, उसको आईनी बेंच की तरफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भेजा है और उन्होंने कहा है कि जो वकील साहब ने सवाल उठाया कि इसमें कोई आईनी पहलू भी निकलते हैं और कुछ लोगों के ख्याल में हर केस में कुछ आईनी पहलू निकलते हैं। ये तखसीस आपके जहन में क्या है, कैसे हो सकती है कि इस केस को आईनी बेंच के पास भेजा जाए और इस केस को ना भेजा जाए? देखिए, ये सवाल बहुत देर तक उठते रहेंगे जब तक ये कोई सेटल नहीं हो जाएगा केस लाज की, उस वक्त तक ये जो है ना मामला होते रहेंगे। और ये बात जिस वक्त बेंचेस की या कोर्ट की बात भी आई थी तो हमने पहले से ये एतराज किया था इस बात पे कि ये इनके बनने से जो है ना वो बहुत से हम वकील जो हैं वो इस तरह से जो है ना इसमें मामला मसाइल पैदा कर देंगे कि जिसके नतीजे में फर्दर डिले होगा। तो क्योंकि हर जहाँ हकायक का मामला होता है वहाँ कानून का मामला भी कहीं ना कहीं पे आ जाता है। कोई ना कोई जो है ना ऐसा सवाल हम निकाल लेते हैं जिसको जो है फिर आंसर करने के लिए उसी बेंच के पास जाना जरूरी है। फिर वो बेंच जो है ना एक दफा डिसाइड करे कि इसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशनल जो है ना पॉइंट इन्वॉल्व है नहीं इन्वॉल्व, फिर उसके बाद वापस रेफर करे। तो इसमें ये इम्कानात मौजूद हैं कि बजाय कि जल्द कोई केस डिसाइड हो, देर भी हो सकती है। तो कामरान उजला साहब, आपकी बात से तो फिर मैं ये समझ रहा हूँ कि बुनियादी जो मकसद था कि एक पेंडेंसी खत्म हो, स्पीड अप हो चीजें, इससे तो उल्टा जो ताखीर का शिकार केसेस होंगे और पेंडेंसी बढ़ सकती है। होगा क्या ये पता नहीं है, हो सकता है। ये अभी हम मफरूजे में बात कर रहे हैं ना कि ये ऐसा हो सकता है, और स्पेशली ये ना पहले के शुरू के चंद सालों में ऐसा यकीनन हो सकता है। वजह उसकी ये है कि अभी तक कोई इस पे अलग से केस लॉ डेवलप नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से तो केस लॉ डेवलप हो चुका, 76 साल जो है पाकिस्तान बने हो गए, उसमें फिर सुप्रीम कोर्ट को बने हुए काफी सारे साल हो गए। देन जो है ना फिर हाई कोर्ट्स हैं, उनके पास भी जो है ना वो मामला, अब जब उनके अंदर जो है ना वो अदालत के अंदर बेंचेस की बात होगी कौन से केस इस तरफ सुनने हैं, कौन से केस उस तरफ सुनने, इसके ऊपर जो है ना अभी जजमेंट्स नहीं आनी शुरू होंगी जिससे हम हदायत पाएंगे। तो वो हदायत पाने के अमल में जो है ना वो कई साल लग जाए। सही है। तो कामरान सर, आपके ख्याल में ये जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले आईनी बेंच के ऊपर बाइंडिंग होंगे या आईनी बेंच के फैसले सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बाइंडिंग होंगे? नहीं, सुप्रीम कोर्ट देखिए दोनों सुप्रीम कोर्ट हैं। वो ये नहीं है कि हमने इसी तजाद से बचाया अपने आप को कि बाद में एक नई मुसीबत खुल जाती, नया पंडोरा बॉक्स खुल जाता। ये विद इन सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच है और विद इन हाई कोर्ट आईनी बेंचेस हैं। ये कहीं कोई उसका अलग से हिस्सा नहीं है। ये है कि जिसमें जो है ऐसे सवालात इन्वॉल्व होंगे उनको जो है एक स्पेशल बेंच के पास भिजवा दिया गया, बस इसी तरह से आप समझ। तो सर, अगर 7 रुकनी बेंच बनता है आईनी बेंच और उसके पास 13 रुकनी बेंच का भी जो रिजर्व सीट्स वाला एक फैसला हमने देखा है, क्या 7 रुकनी बेंच 13 रुकनी बेंच का फैसला सुन सकेगा, रिव्यू सुन सकेगा? इनफैक्ट नहीं, ये सवाल आएगा क्योंकि वो सारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे और ये भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस होंगे। तो फिर एक नया मसला जो है यकीनन इस हवाले से आएगा कि बड़े बेंच का फैसला जो है वो छोटा बेंच कैसे सुनेगा। तो सर, जब आप ये एक आईनी तरमीम आ रही थी, जाहिर है इस पर बहुत सैरासिल बहस हुई होगी, डिस्कशन में ये चीज़ें आई होंगी, तो क्या आपके ख्याल में, आपके जहन में कोई इसका जवाब मौजूद है कि ये कैसे इस मसले को हल किया जाएगा? देखिए, हम तो मना करने वालों में से था कि ना करें, मामले को उस तरफ ना ले जाएं जिसमें फिर जो है कॉम्प्लिकेशंस हो, क्योंकि जो इस वक्त तक सिस्टम चल रहा था उसमें हमने बहुत सारी चीजें प्रैक्टिस कर ली हुई थी और लोग उससे फेमिलियर थे। अब नई चीजों से जो है ना वो उनके साथ उनकी शनाख्त बनते बनते टाइम लगेगा। हम खुद समझते टाइम लेंगे।
پھر اس میں جو بھی امینڈمنٹ تھی اس کی تو ضرورت جو ہے وہ حکومت کو تھی. ہم تو صرف ہم سے ووٹ ان کو درکار تھا اور وہ ووٹ جو ہے وہ ہم نے بات اپنی شرائط پہ ان کو ووٹ دیا کہ یہ کریں تو پھر اس طرح سے ہوگا, یہ کریں تو اس طرح سے ہوگا. تو ہم نے اپنی شرائط بنوائی, ہم نے اس کی جو گریوٹی ہے وہ اپنے طور پہ جتنا ہم کو سمجھ آئی اس کو کم سے کم کرنے کی کوشش کی تاکہ لوگوں کو جو ہے نا کمپلیکیشنز جو ہوں گی وہ آئندہ کم سے کم ہو. کم از کم پریکٹس کے نتیجے میں یہ پتا چلے کہ اس میں کیا خرابیاں ہیں کیا خوبیاں ہیں. اگر خوبیاں اگر اس میں پائی گئی تو یہ کنٹینیو کرے گا, خرابیاں ہوئی تو پھر کسی ٹائم پہ بھی جو ہے نا یہ ریورسل کا چانس بھی تو ہوتا ہے روز. صحیح ہے. کامران مرتضیٰ صاحب, ایک ایسا بینچ اگر وجود پاتا ہے آئندہ دنوں میں, ظاہر بینچز بنیں گے جس میں چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب ہیں, جسٹس منصور صاحب بھی ہیں, جسٹس امین الدین بھی ہیں, تو ایک ایسے بینچ میں جسٹس منصور صاحب سینیورٹی میں کس نمبر پر ہوں گے؟ دیکھیے اس میں اب چیف جسٹس تو وہ بن گئے, مگر چیف جسٹس کے بعد جو ہے نا وہ پوائنٹ جج تو وہ رہیں گے نا. دوسرے نمبر پہ تو یقیناً پھر بھی اس کے بعد آئیں گے چیف جسٹس کے بعد جو ہے وہ سینئر جج کہلائیں گے. لیکن سر سینئر پیونر جج کیا جسٹس امین الدین ہوں گے یا جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے؟ نہیں, منصور علی شاہ صاحب ہوں گے نا. وہ اگر وہ کنٹینیو کرتے ہیں تو وہی ہوں گے. وہ کس طرح سے جسٹس امین کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ اس وقت دیکھیے ہمارے پاس 3 کا پینل تھا, 3 کے پینل میں جو ہے نا وہ ایک چن لیا, یہ کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ تھی. جیسا ہوا وہ اس کو جو ہے نا وہ ہسٹری آنسر کرے گی, اور باقی جو ہے نا وہ اس میں سینیئرٹی کو تو ہم ڈسٹرب نہیں کر سکتے, نہ ہمارے اختیار میں تھا نہ کسی اور کے اختیار میں. کامران مرتضیٰ صاحب, ابھی آپ رائے سن رہے تھے رانا احسان افضل صاحب کی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 13 رکنی بینچ اس وقت ایک اس سچویشن میں تھا, اب نیا نظام آ چکا ہے, اب اگر 5 یا 7 رکنی ایک آئینی بینچ ہوتا ہے تو وہ فل کورٹ کی ایک فل اسٹرینتھ ہے, وہ تو وہ سن سکتے ہیں, اور یہ جو ایک نیا سسٹم ہے, ایک نئی سچویشن ہے. نہیں, یہ میری انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, ان کی انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے. اس طرح کے بہت سارے ڈسپیوٹ آئیں گے اور جن کو پھر ہر روز آنسر کرنا پڑے گا, اور اگلے 5 سال اس میں گزریں گے بہت ساری چیزوں کو آنسر کرنے میں, کیونکہ اس میں اب جورسپروڈنس میں ڈیولپ ہونا ہے. تو میری انڈرسٹینڈنگ یہ بالکل نہیں بنتی کہ جو ہے نا بڑے بینچ کا معاملہ جو ہے نا چھوٹا بینچ سن سکے. وہ اسی کورٹ کا جب اسٹیٹس ایک ہو, اسٹیٹس میں کوئی فرق نہ ہو, ایک عدالت کے اندر ہو, ان کا چیف جسٹس ایک ہو, بھلے ان کے ایڈمنسٹریٹو ورک کے لیے جو ہے وہ ایک سینئر جج کا کانسیپٹ موجود ہو, مگر اسٹل جو ہے نا وہ مجھے نہیں یہ بات, میرا پروڈنٹ مائنڈ جو ہے نا وہ اس کو ایکسیپٹ کرتا کہ چھوٹا بینچ کس طرح سے بڑے بینچ کا معاملہ سنے گا, بھلے جو ہے نا چینج آف لا بھی ہو جائے اس پر. کامران صاحب, یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی اسی طرح سے کام کرتی رہے گی یا اس کا کام بھی متاثر ہوگا, اور یہ جو ہوگا ڈیسیژن لینا ہے کہ کون سا کیس کس بینچ کے پاس, آئینی بینچ کے پاس جائے گا یا نہیں, یہ کون فیصلہ کر رہا ہوگا؟ یہ اس میں پھر اگین ایک ڈسپیوٹ آئے گا. ان کے ہاں جو ہے نا وہ کیس فکسیشن کا جو ہے وہ ایک الگ سے نظام ہوگا, اور یہاں سے یہ جو کمیٹی ہے یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر والی, یہ کیسوں کی یہ بینچوں کی تشکیل کرے گی یا کیسوں کی ڈسٹریبیوشن کرے گی. یہاں پہ جو ہے نا وہ معاملات میں پھر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ ابہام پیدا ہونا شروع ہو جائے گا, اور جس کو پھر آنسر کرتے کرتے یا اس کے اندر جو ہے نا وہ ایک طریقہ بنتے بنتے ٹائم لگے گا. اور کامران صاحب, اگر میں مختلف جو ہے وہ آپ کے سامنے آپشنز رکھ رہا ہوں تاکہ ہم اس کو سمجھ سکیں. یہ جو فرض کیجئے ایک 7 ممبرز بینچ ہے, آئینی بینچ ہے, اس میں سے ایک جج ریکیوز کر جاتے ہیں, تو کیا سپریم کورٹ کے دیگر ججز میں سے ایک جج کو شامل کیا جا سکے گا اس میں, یا اس میں چھیڑ چھاڑ نہیں کی جا سکتی؟ نہیں, اس میں چھیڑ چھاڑ نہیں کی جا سکے گی, انلیس کہ اس میں جو ہے نا وہ ریکیوز کر جائیں گے تو باقی رہ جائیں گے, پھر باقی جو ہے نا وہ نہیں سن پائیں گے, یا پھر وہ باقی جو ہے نا وہ جو چھوٹا بینچ ہوگا وہی معاملے کو سنے گا, کیونکہ یہ بینچ تو جو الگ سے نوٹیفائی ہوگا نا جس میں کانسٹیٹیوشنل میٹر سننا ہے. کامران صاحب, آپ کی رائے میں ابھی جو احمد اویس صاحب سے سوال پوچھ رہا تھا کہ کیا سپریم کورٹ اپنے قواعد و ضوابط بنا کے ان سارے سوالوں کو ٹیکل کر سکتی ہے, یا اس کے لیے دوبارہ 27ویں ترمیم کے لیے جانا پڑے گا کچھ چیزوں کو سیٹل کرنے کے لیے؟ آپ کے خیال میں یہ کیسے ممکن ہے؟ اس میں اور بھی ابہام موجود ہیں اس امینڈمنٹ میں, اس جو ابہام ہیں اس کو بھی آنسر کرنے کے لیے آپ کو ایک نئی امینڈمنٹ میں جانا پڑے گا, اور مزید جو ہے نا وہ جو آپ کے پاس واپس
اس کو بھی اٹینڈ کرنے کے لیے جو ہے نا پھر اس کے بعد امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہوگی. اس کو رولز کے تحت آنسر نہیں کیا جاتا.